अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे, जहाँ रहें खुशबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी से हमेशा महफूज रखे, आमीन। तो अम्मी जान की नन्ही चुचनी अम्मी जान तो हर किसी को धमकियाँ देती हैं कि मैंने केस कर दिया है। अब कितने रिएक्शन चैनल वाले उस केस के अंडर में आएंगे, ये तो FIA बताएगा। तो मेरी प्यारी शबो अंडी, हमें कोई डर नहीं है, हम कोई गलत काम नहीं कर रहे, हम कोई किसी पे इस तरह का बहतान नहीं लगा रहे। जो भी बात होती है वो आप लोगों की वीडियोस को देख कर ही हम लोग अपना रिव्यू देते हैं। आप लोग जब ऐसी बातें करती हैं तो हम लोग अपने पॉइंट ऑफ व्यू इस वजह से रखते हैं कि हम लोग मुसलमान हैं और हमने इसी इस्लामी माशरे में रहना है। आपने जिस तरह की बेबरकती को, जिस तरह की बेहयाई को आप लोगों ने प्रमोट करना था, आप कर रहे हैं। हम लोग अपने पॉइंट ऑफ व्यू लोगों के सामने रखते हैं, आप लोगों के उसको पसंद करते हैं या नहीं करते, ये उनकी मर्जी होती है। लेकिन आप जिस तरह से बेहयाई को प्रमोट कर रहे हैं, सर से दुपट्टे उतारे जाते हैं, मेकअप करके लोगों को दिखाया जाता है, इस तरह हम नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह से। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच करना, स्किप नहीं करना। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दें, बेल आइकन को ऑल ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। जो हमारी प्यारी शबो आंटी की बेटी जो है ना, वो अपने ससुराल से बहुत ही ज़्यादा नाखुश है और उसकी शादी माँ ने करके ना बहुत ज़्यादा उसके साथ गलती कर दी है। वो अब औरत पछता रही है क्योंकि उसने शादी करनी ही नहीं थी, उसने आज़ादाना ज़िंदगी गुजारनी थी। आज मैं वीडियो में कह रही थी कि पहले मैं एक अपनी एल्बम देख रही थी कि अपनी कोई वीडियोस देख रही थी, तो मैं ऐसी होती थी लाउबाली सी, मुझे कुछ भी काम धंधे का पता नहीं था। तो उसमें ज़िंदगी में और शादीशुदा ज़िंदगी में इतने ज़्यादा डिफरेंस आया है कि मैं बावली हो गई हूँ, मुझे पता ही नहीं चलता मैंने क्या करना है क्या नहीं करना। तो मैं यहाँ पे आप लोगों से ये बात कहना चाहूँगी, मैं किसी को नहीं गाली गलौज करती हूँ, नहीं मैं कोई ऐसी बात करती हूँ। देखें कि जो औरतें आउट ऑफ कंट्री चली जाती हैं, अपने हस्बैंड के पास जाती हैं, वहाँ पे चाहे फैमिली हो चाहे ना हो, ये रूल्स है कि जो कपल है वो अलग होता है। तो उसकी जिसके नहीं होते कोई भी उधर रिश्तेदार वगैरह, वो औरतें प्रेग्नेंट भी होती हैं, बच्चे पैदा भी करती हैं, घर भी देखती हैं, खुद को भी मेंटेन करती हैं, अपने हस्बैंड को नाश्ता वगैरह भी बना के देती हैं, काम में जाना होता है लोगों को, तो वो औरतें भी हैंडल कर सकती हैं ना। तो हम लोगों ने तो यही सुना था अपनी जो दादियाँ नानियों से कि औरत के जब अपने घर में तब भी कदम मजबूत होते हैं ना जब औरत माँ बनती है। जब उसके घर बच्चा पैदा होता है तो औरत खुशी से घर के काम करती है और उस घर को, ससुराल को अपना घर समझने लगती है। इस वजह से कि अब वो उस घर की मालिक बन चुकी है क्योंकि उसका बच्चा आ गया है उसके पास दुनिया में, तो औरत के पाँव मजबूत हो चुके हैं। लेकिन चाहे जितनी भी औलादें हों, लेकिन अगर कोई मुश्किल ऐसा बुरा वक्त अगर आ गया तो लोग जो है ना वो औलाद को भी नहीं देखते, लेकिन ये लोगों की एक कहावत बनी होती है। तो ये औरत के लिए बहुत ही एजाज़ की बात होती है और बहुत ही खुशी की बात होती है कि अल्लाह पाक मुझे औलाद जैसी नेहामत से नवाज रहे हैं। ये कैसी माँ है जो अपने बच्चे को एक बोझ की तरह ट्रीट कर रही है। आप लोग देखते होंगे उसकी वीडियोस को। मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू की वजह से आपसे बात कर रही हूँ। ये कितना फ़ख्र का मुकाम होता है औरत के लिए और खुशी का भी मुकाम होता है। अल्लाह पाक की आजिज़ी इंसान करता है कि अल्लाह पाक ने मुझ पर इतनी ज़्यादा करम नवाजी की है। लोग देखें इतने इतने अमीर दौलतमंद हर तरह का इलाज करवा करवा के थक चुके हैं, लेकिन जब अल्लाह की मर्जी नहीं है तो अल्लाह पाक उनको औलाद नहीं दे रहा है। तो अगर बगैर किसी ट्रीटमेंट के, बगैर किसी दुआ के अल्लाह पाक आपको वो मीठा मेवा कहते हैं ना औलाद को, वो आपकी झोली में डाल रहा है, तो आप अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें। आपकी सास मौजूद है, फिर आप क्यों घर के काम अकेली करती हो? मेरा कोई देखने वाला नहीं है, शाहजेब को खाना बना के देती हूँ, सास ससुर को खाना बना के देती हूँ। देखें जब पहले तुम रहती थी कभी जिक्र नहीं किया कि मैं सास को भी रोटी बना के देती हूँ, ससुर को भी उनको खाना देती हूँ टाइम पे, उनको पहले खाना होता है। अचानक से बस ये तुम्हारी रूटीन में शामिल हो गया कि मैं सास को भी देती हूँ ससुर को भी देती हूँ। इसके बाद है जी कि शोहर की बुराइयां भी ये औरत करती है। शादी करके शाहजेब से खास करके ये औरत बहुत ज़्यादा पछता रही है।
اب اس سے کچھ بھی بن نہیں پڑ رہا ہے. اسی وجہ سے اپنے جلے دل کے جو پوپلے ہوتے ہیں نا پپولے، وہ پپولے اب پھوڑ رہی ہے یوٹیوب پہ. یہ صفائی اگر وہ کر جاتی ہے، تمہارے پاس کام والی ہے، جیسا کہ کہہ رہی تھی نا کہ میرے پاس کام والی بھی آتی ہے، وہ صفائی بھی کر جاتی ہے، تو پھر تم کیا کرتی ہو؟ کیوں اٹھ کے صفائیاں کرنی شروع کر دیتی ہو؟ جس طرح آج تم صفائی کر رہی تھی گھر کی، اس کو دیکھتا لگتا ہی نہیں تھا نا کہ کسی نے مہینے بھر سے اس گھر کی صفائی بھی کی ہے. کونوں کھندروں سے تم جو دھول مٹی نکال رہی تھی نا، اس کو دیکھ کر لگتا تھا کہ یہ گھر کتنے دنوں سے یوز ہی نہیں ہوا ہے. ایسا لگتا ہے نا جیسے انسان کسی پرندے نے بھی پر نہیں مارا ہے. اس کے بعد جی اور بھی اس کی لاتعداد اس طرح کی قسم کی باولی سی باتیں ہوتی ہیں، بندہ کون اس کی باتوں کا جواب دے اور کون سی نہ دے. تو میں پوائنٹ آپ لوگوں سے شیئر کرتی ہوں. اس کے بعد جی شاپنگ بھی جب لے جایا گیا ہے، اس کنڈیشن میں بھی رکشے پہ جاتی ہے، تو اتنا اگر تمہارے پاس ہے، تم اپنے گھر کا 50% جو ہے نا وہ کرتی ہو کہ حصہ ڈالتی ہو، تو حصہ نہ ڈالو، کیونکہ تمہاری رسپانسبلٹی تمہارے ہسبینڈ کی ہے. تو آپ لوگ اس حالت میں ایک چھوٹی سی گاڑی تو افورڈ کر سکتی ہو نا. میکسیمم تمہارے 4-5 سے بھی زیادہ، تمہارے 10-12 لاکھ تو مہینے کے آتے ہوں گے نا. تو گاڑی بھی لے لو. اگر تم اپنا گھر سمجھ کر حصہ ڈالتی ہو تو گاڑی بھی اپنی سمجھ کے لے لو، اپنے نام کروا لو. بندہ آرام سے جا تو سکتا ہے نا. عورت پریگننٹ ہوتی ہے، رکشے وغیرہ کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا ہے، کیونکہ کتنی بار تو انسان گر بھی جاتا ہے اس سے. اس کے بعد جی ایک ماں کے ہوتے ہوئے، ایک ساس کے ہوتے ہوئے، ایک بہن کے ہوتے ہوئے، بابی کے ہوتے ہوئے، چلو جی بابی کو تو یہ کسی خاطر میں ہی نہیں لاتی، تو ماں بہن کے ہوتے ہوئے تمہیں شاپنگ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ادھر جب چلی جاتی ہے شاپ پہ، وہاں جا کے کہتی ہے مجھے کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے، میں نے کیا لینا ہے کیا نہیں لینا ہے. میرا خیال ہے تم ماں کی گود سے نپل پینے والی، فیڈر پینے والی بچی اٹھ کر سسرال آ گئی ہو. اس وجہ سے تمہیں کوئی زمانے کی اونچ نیچ کا پتہ نہیں ہے، نہ ہی تمہاری ماں نے تمہیں سکھایا، کیونکہ تم چھوٹی بچی تھی. اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں کہ وہاں پہ بچے کی شاپنگ کرنے کے لیے یہ گئی ہے اور کہہ رہی تھی مجھے پتہ نہیں ہے. اللہ کی بندی، اپنی بہن سے تو انسان کے اچھا ہوتا ہے نا. تو بہن تمہاری موجود ہے، تمہاری ایک دوست بہن ہوتی ہے انسان کی. بہن سے بڑھ کر تو کوئی دوست بھی نہیں ہوتا ہے. تو بہن سے پوچھ لو کیا ناراضگی ہے تمہاری اپنی بڑی بہن سے. اس طرح منہ بنا کے یہ دونوں بیٹھی ہوتی. شادی کے بعد اس عورت کی تو اپنی بہن سے ہمیشہ کی انبن رہتی ہے. یہ کام ہوتا ہے ساس کا یا کام ہوتا ہے ماں کا. دونوں مل کے شاپنگ تمہاری کریں، بیگ تمہارا بنائیں. تو اب اس عورت کے لیے تو انسان اور کیا کہہ سکتا ہے. بے معنی ہنسنا اس عورت کا کام ہے. نہ ہی کوئی اس کی بات میں کوئی ہوتا ہے کوئی مطلب، نہ کوئی معنی ہوتا ہے. بے معنی یہ گفتگو کرتی ہے. کتنی بات ہو بچوں کی طرح یہ دانت نکال رہی ہوتی ہے. پھر ماں کو غصہ آ جاتا ہے اور ماں کہتی ہے کہ میں نے FIA میں جا کے کمپلین کرنی ہے. تو جتنی کرنی ہے بے شک کرو، کیونکہ FIA والے بھی دیکھ رہے ہیں نا غلط کون ہے اور ٹھیک کون ہے. تو بس یہی باتیں شیئر کرنی تھی. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.